बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एम.ए. उर्दू अदब साल अव्वल पर्चा चहारम। तारीख़ ज़ुबानों अदब उर्दू। गालिब और मोमिन के बारे में और उनकी मुकम्मल शायरी जो कोई उन्होंने सादा गोई के सिलसिले में ईहाम गोई के बाद की, उसके ऊपर आज हमारा लेक्चर होगा। पास पेपर का एक सवाल है कि क्या ये दुरुस्त है कि गालिब और मोमिन के दौर में शायरी का कोई अमूमी रुझान मौजूद नहीं, बल्कि हर गज़ल को दूसरों से मुख्तलिफ़ खसूसियात का हामिल है, या गालिब और मोमिन दौर की अदबी खसूसियात पर रोशनी डालिए। देखते हैं, जैसे दिल्ली के ऊपर बैरूनी हमला आवरों ने, खाना जंगियों ने दिल्ली का अमन सुकून जब गारत कर दिया, जिसकी वजह से बहुत सारे साहिबे इल्म फ़न दिल्ली से हिजरत कर गए। लेकिन जब बहादुर शाह ज़फ़र तख्त नशीन हुए, चूँकि वो ख़ुद शायर थे और फ़न के कदरशनास भी थे, लिहाजा उन्होंने शुरा को बहुत नवाजा और तब बहादुर शाह की दिल्ली में गालिब, ज़ौक़, मोमिन जैसे बाकमाल शायर आए, जिनका नाम आज भी उर्दू शायरी के लिए बाइसे इफ्तिखार है। इनके कलाम से अंदाज़ा होता है कि उसमें ना सिर्फ़ ज़राफ़त की चाशनी है, बल्कि तशबीहात की खूबी भी पाई जाती है। जैसे एक शेर में वो कहते हैं, इस कदर हमने किया है तुमको याद, एक आलिम को हमारी याद है। गालिब की शायरी में जिद्दत अदा, जिद्दत तख़य्युल और जिद्दत अल्फाज मौजूद है। गालिब तो जिद्दत तराज़ी के इस हद तक कायल थे बकौल हाली, वो वज़ा कता में जिद्दत राज, तो आम में जीने मरने में जिद्दत राज। वो आम तरीके से चलना फिरना पसंद नहीं करते थे, उनके ज़माने के शोरा उस्तादों की पैरवी करके और उनकी ज़मीनों में गज़लें कहते थे। लेकिन गालिब जदीद गज़ल की उन्होंने बुनियाद रखी। वो लगे बंदे असूलों पर चलना पसंद नहीं करते थे। गालिब ने खूबसूरत तख़य्युलात को खूबसूरत अल्फाज के ज़रिए अदा किया और उसके तख़य्युल की परवाज़ की अदा तमाम नुकादों ने उनकी दाद दी। गालिब जिद्दत अदा की शौरी कोशिश में नज़र आए और ऐसे शाहकार तख्लीक किए जो आज भी बरसों बीत जाने के बाद तरोताज़ा मालूम होते हैं। जैसे कहते हैं कि वफ़ा कैसी कहाँ का इश्क, जब सर फोड़ना ठहरा, तो फिर ऐ संग दिल तेरा ही संगे आस्था क्यों हो। जिद्दत राज़ी के बाद गालिब की शायरी में मुख्तलिफ तशरीहात इस बात का सबूत हैं कि उनके कलाम में मानी के पहलू मौजूद हैं। गालिब ने अल्फाज का चुनाव सलीके से किया और हर ज़ौक़ का सामे इससे लुत्फ़ उठाता है। और गालिब के कलाम को अगर सरसरी नज़र पढ़ा जाए तो उसके मानी कुछ और होते हैं, लेकिन जब हम उसको गौर से पढ़ें तो उसके मानी कुछ और निकलते हैं। इसी तरह गालिब के जो कलाम हैं वो ऐसे दौर के शायर हैं जब मुगलिया सल्तनत का चराग जो था वो बुझ रहा था, टिमटिमा रहा था। इसलिए उनके कलाम और नसर में ज़माने की बेवफाई और इंसान की मुश्किलात का एहसास शिद्दत से पाया जाता है। गालिब की तंज़ और ज़राफ़त से भी काम लेते हैं, लेकिन इब्तज़ाल और पक्कड़पन से दूर रहते हैं। उनकी तंज़ में एक गहरी काट और एक ज़राफ़त भी पाई जाती है। अब देखते हैं मोमिन। उस दौर में मोमिन कैसे थे। मोमिन के मुख्तलिफ़ साफ़ सुखन में तबाज़माई उन्होंने की। कसीदों, गज़लों, मसनवियों में उन्होंने तबाज़माई की, लेकिन रुबाई में कमाल दिखा ना सके। उन्होंने नातिया कसायद भी लिखे, उन्होंने तशबीब पर महारत हासिल की, लेकिन गुरेज़ में वो कमज़ोर हैं। मोमिन तकलीद पसंद न करते थे, इसलिए वो तमाम रविश से गुरेज़ा रहे। इब्तदा में शाह नसीर से इस्लाह ली, लेकिन थोड़े अरसे के बाद इसे भी तर्क कर दिया। लेकिन इसको देखना है कि मोमिन अपने फ़न में मुजतहिद और इमाम हैं और इनका रंग शायरी सबसे जुदा है, लेकिन इब्तदाई शायरी में नासिख और नसीर का रंग ज़रूर झलकता है। मोमिन की गज़ल में तसव्वुफ़ फ़लसफ़ा की गहराई नहीं, लेकिन इश्क और आशिकी की चाशनी अरूज पर है। मोमिन के तग़ज़्ज़ुल की सबसे बड़ी खसूसियत ये है कि उन्होंने क़ुदमा की अमर परस्ती के बरखिलाफ़
عورت کو اپنا محبوب بنایا، لیکن حسن و دل فریبی اور دلبری کے باوجود مومن ایک طرح کا رکھ رکھاؤ اور ضبط و روک تھام سے کام لیتے تھے۔ جرت کی طرح نہیں انہوں نے حد گزار دی، بلکہ مومن کے تغزل میں صحت مندی اور وہ حسن عشق کو عالی مقام عطا کرتے ہیں کہ سننے اور پڑھنے والا سرور و مستی اور نشاط و انبساط کی کیفیات محسوس کرتا ہے۔ مضمون کے جو مومن ہیں ان کی شاعری میں نازک خیالی اور مضمون آفرینی کی بہتات ہے۔ وہ نازک سے نازک مضمون کو خوبی سے شعر کے کالم میں ڈھالتے ہیں، لیکن سامع اور قاری داد دینے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ قاری جو ہے وہ شعراء ان کے جو تخیل کے جو شعر ہیں ان سے بھی ان کے پرواز اور اپنی مثال آپ ہیں۔ وہ موہوم بنیادوں پر تخیل کی عالی شان عمارت کی بنیاد رکھتے ہیں۔ مومن کی شاعری میں ندرت اسلوب اور طرز ادا کا ایسا بانک پن پایا جاتا ہے جو غالب کے ہاں کمتر ہے، دوسرے شعراء کے کلام میں بالکل نہیں پایا جاتا۔ وہ اپنے سیدھے سادے سے احساسات اور تجربات کو بیان کرتے ہیں۔ مومن کی غزل میں غم نہیں، لیکن غم کا ایسا احساس ہے جو دل کو رنج پہنچاتا ہے۔ ان کی غزلوں میں زندگی کا حسن اور تازگی ہے۔ مومن کے تجربات میں غم شامل نہیں، اس لیے ان کی شاعری میں نشاط آہنگ اور سرور و انبساط کی دھوپ پھیلی ہوئی ہے۔ کہتے ہیں عمر ساری تو کٹی عشق بادام مومن، آخری وقت میں کیا خاک مسلماں ہوں گے۔ مومن کے کلام میں فکر و فلسفہ کی گہرائی نہیں، ان کے تغزل میں محسوسات کا نمائش ہے۔ ان کی شاعری حواس کے متاثر کرتی ہے۔ مومن کی غزل میں غالب کا ذہن نہیں ملتا۔ ان کا کام میں تصوف، حیات کائنات کی بنیادی مابعد الطبیعاتی اور اخلاقی مسائل نظر نہیں آتے۔ مومن کے تغزل میں افلاطونی عشق نہیں ملتا، بلکہ زمینی عشق ملتا ہے۔ وہ ایسے محبوب سے عشق کرتے ہیں جس میں زندگی کی حرارت موجود ہو۔ الٹے وہ شکوے کرتے ہیں کس ادا کے ساتھ، بے طاقتی کے طعنے ہیں عذر جفا کے ساتھ۔ اب اس میں ان کے بہت سے ساتھی اس دور کے اور بھی ہیں، جس میں مومن کی ہم نے بہت سی جو رنگ دیکھا ان کے ہاں۔ مومن کا جو کلام ہے اس میں نازک خیالی اور بلند پروازی کے شعراء آفاق تو ہے، لیکن ان کی تشبیہیں اور استعارے بالکل بھی غیر معمولی ہوتے ہیں اور کلام میں ایک خصوصیت پیدا کر دیتے ہیں۔ اس میں بلند پروازی کے ساتھ ساتھ صحیح جذبات کا جوہر بھی ہے، اور یہی چیز ان کا طرز لکھنؤ سے علیحدہ کر دیتی ہے۔ عاشقانہ رنگ کے وہ استاد کامل ہیں، ان کی علمی لیاقت اور طباعی ان کو معمولی پامالی مضامین سے بچاتی ہے۔ مثلاً غالب کلام میں فارسیت کے بہت دل دادہ ہیں، لیکن فارسی میں ان کو بھی تجربہ حاصل تھا، وہی تجربہ حاصل تھا۔ بعض وقت فارسیت کی اکثریت اچھی نہیں ہوتی، معلوم نہیں ہوتی اور کلام کو سخت کر دیتی ہے۔ ان کی مثنویاں کے تیر و نشتر ہیں، جن میں خرامہ نصیب عاشق کے سوز و محبت کا اظہار ہے۔ وہ جذبات سے بھری ہوتی ہیں اور مضطرب دلوں کو صدائے باز گشت معلوم ہوتی ہیں۔ البتہ ان کی کمی ہے کہ عشق بازاری ہے اور طرز ادا بلند نہیں ہے۔ اور انہوں نے بہت سی ایسی باتیں جو مومن کے شاگردوں نے بھی ان سے سیکھیں، وہ بھی تھی کہ نواب شیفتہ، دیوان و تذکرہ، گلشن بیکار، میر حسن تسکین، میر غلام محمد وحشت، اصغر علی خان، نسیم وغیرہ۔ مومن کا انتقال کوٹھے سے گر کر ہوا اس کے بعد۔ یہ ان کے شاگرد تھے جو ان کی شاعری میں ان کے ساتھ ہم اثر بھی تھے، اور انہوں نے ان کے ساتھ ہمیشہ مشاعروں میں بھی حصہ لیا۔ لیکن ایک بات قابل غور ہے کہ مومن نے اپنے بارے میں یہ حکم لگایا تھا، یعنی پیشین گوئی کی تھی کہ وہ 5 دن 5 مہینے 5 برس میں مر جائیں گے، یعنی ختم ہو جائیں گے۔ چنانچہ ابھی اس بات کو 5 مہینے بھی نہیں ہوئے تھے کہ وہ چھت پر گر کر انتقال کر گئے، اور 1852 ان کا انتقال کا سال سمجھا جاتا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی بھی تصانیف بے شمار ہیں اور غالب کی بھی بے شمار ہیں۔ چنانچہ غالب کے بکثرت شاگرد تھے، جن میں چند اصحاب کے نام بھی ہم نے بتائے ہیں، جیسے نواب ضیاء الدین خان،
नैयर दरख्शां तखल्लुस के उनके अजीज़ भी थे, मीर मेहदी मजरू, मिर्ज़ा कुर्बान अली बेग, ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली जो कि मुसन्नफ़ यादगार गालिब हैं, मुंशी हरगोपाल तुफ्ता, नवाब अलाउद्दीन ख़ान अलवी ज़की, अज़ीज़ मुश्ताक़ व जौहर वगैरह थे उनके असहाब मसद। ये वो ज़माना था सादा गोई का जिसमें उन्होंने ईहाम गोई के बाद इस दौर में ये इन्होंने अपना नाम पैदा किया, और जो शेर व शायरी की वो भी मिसाली थी। बहुत अच्छे इशार अपने अपने तरीके से उन्होंने, जो थोड़ी सी में इख्तलाफ था वो बताया कि जिसमें गालिब में गहराई थी तो मोमिन में नहीं थी। उनकी ज़माना इश्क का और था और उनका और था। और ये बात, ये जो इसको ध्यान से पढ़ें, और अगर मैं इसमें आप इजाफ़ा करना चाहें तो कर सकते हैं। और इसको लिंक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने ख्यालात से ज़रूर नवाजिए। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।